अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दिया करें और कभी कभी हमारी वीडियो को भी शेयर एंड लाइक कर दिया करें। दोस्तों, आज आपको वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के दौरा चीन और अमरीकी पाबंदी के जवाब में ईरान और तुर्की का रद्द-ए-अमल क्या है ये बताएंगे, क्योंकि आप जानते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान चीन पहुंच चुके हैं। उनका चीन में शानदार इस्तकबाल किया गया। उनके दौरे के दौरान सी-पैक के दूसरे मरहले पर दस्तखत किए जाएंगे। बेल्ट एंड रोड के मुतालिक कॉन्फ्रेंस में उन्होंने खिताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान बैरूनी सरमायाकारों की कदर करता है और वो बैरूनी सरमायाकारों को मुकम्मल ताआवुन की यकीन दहानी कराते हैं। उनका कहना है कि सी-पैक मंसूबा पूरे खित्ते की तरक्की का सबब बनेगा और पाकिस्तान में इस मामले में मुकम्मल इत्तिफाक राय पाया जाता है। जबकि इधर मुल्क में बिलावल साहब कह रहे हैं कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान को सी-पैक पर समझौता नहीं करने देंगे। बिलावल ज़रदारी अभी सियासत में नौउम्र हैं, उन्हें अभी सी-पैक के प्रोजेक्ट का मुकम्मल इल्म भी नहीं है और बग़ैर सोचे समझे बयान दे रहे हैं। इमरान खान ने तो इस प्रोजेक्ट को जारी रखने का आज़म कर रखा है। आप जानते हैं वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने उसे बिलावल साहिबा कहा है, उसकी वजह से वो काफ़ी बुखलाहट का शिकार है। उसे मालूम होना चाहिए कि पाकिस्तानियों की नज़र में इमरान खान ही एक वाहिद पाकिस्तान का लीडर है जिस पर एतमाद किया जा सकता है। बाकी सब को तो आवाम ने 70 साल मौका दिए रखा। उन्होंने पाकिस्तान की बेहतरी के लिए अपनी काबीना के लोगों को भी वजारतों से फारिग कर दिया है। ये फैसला लेना उनके लिए कोई आसान काम न था। वो एक सच्ची और खरी सोच के मालिक हैं। कुछ माहिरीन का कहना है कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान को बिलावल साहिबा नहीं कहना चाहिए था, क्योंकि वो अब उनके जाने के बाद सी-पैक पर शुकूक व शुबहात पैदा करना चाहता है। सोशल मीडिया पर भी कुछ ऐसी बातें की जा रही हैं ताकि पाक चीन दोस्ती में दरार डाली जा सके। पाकिस्तान के ख़िलाफ़ मुख्तलिफ जनरेशन की जंगें इस वक्त दुश्मन मुसल्लत किए हुए है। हालांकि चीन ही वाहिद पाकिस्तान का ऐसा दोस्त है जो हर मामले में पाकिस्तान के साथ खड़ा हो जाता है और अमेरिका जैसी बड़ी ताकत को भी तंजीम के मामले में रोक देता है। चीन का पाकिस्तान के साथ दिफाई ताआवुन भी बेमिसाल है। वो तैयारों की तैयारी में पाकिस्तान की मदद करता है और जदीद मिसाइलों की टेक्नोलॉजी में भी पाकिस्तान बहुत आगे बढ़ चुका है। सी-पैक आने वाले दिनों में पाकिस्तान की मईशत को चार चांद लगा देगा। पाकिस्तान और चीन खित्ते में एक बड़ी ताकत के तौर पर उभरेंगे जो भारत और अमेरिका को कबूल नहीं, इसलिए वो उसे रोकने के लिए हर कदम उठाने के लिए तैयार हैं। दौरा चीन के मौका पर पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से वर्ल्ड बैंक के चीफ एग्जीक्यूटिव और एमडी वर्ल्ड बैंक ने भी मुलाकात की है। उन्होंने पाकिस्तान के साथ ताआवुन करने की यकीन दहानी कराई है। इसके अलावा ताजिकिस्तान के सदर ने भी वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान से मुलाकात की और दो तरफ़ा ताआवुन पर बातचीत की गई है। दोस्तों, आपके इल्म में है कि ईरान के तेल की ख़रीदारी की रियायत जिन मुल्कों को अमेरिका ने दे रखी थी वो 2 मई को ख़त्म हो जाएगी। अमेरिका ने सख्त अल्फाज में वाज़ेह किया है कि अब उन मुल्कों को मज़ीद मोहलत नहीं दी जाएगी, बल्कि उन पर पाबंदियाँ लगाई जाएंगी। अमेरिका के इस ऐलान के बाद तुर्की और चीन ने एक दफ़ा फिर उन पाबंदियों को ना मानने का ऐलान किया है और कहा है कि वो अपनी पॉलिसी पर नज़रसानी करे। ईरान के तेल की ख़रीदारी वो नहीं रोक सकते। तुर्की का कहना है कि ईरान पर इन पाबंदियों से खित्ते में अमन की राह हमवार नहीं होगी, बल्कि इससे ईरानी लोगों को नुकसान होगा। उसका कहना है कि वो ईरान के तेल के बगैर अपनी एनर्जी ज़रूरियात पूरी नहीं कर सकते, लिहाजा तुर्की इस पाबंदी को सख्ती से रिजेक्ट करता है। अमरीकी पाबंदियों से तुर्की में तेल की कीमत में खातिर खा इजाफा हो चुका है। तुर्की अपनी एनर्जी ज़रूरियात का 90% हिस्सा दूसरे मुल्कों से तेल खरीद कर पूरा करता है। पिछले साल तुर्की ने एनर्जी इंपोर्ट्स पर 43 बिलियन डॉलर खर्च किए थे। तुर्की ने खाशोगी के वाक़े के बाद ईरान से अपने ताल्लुकात बहुत मुस्तहकम कर लिए हैं और वो सऊदी अरब और यूएई की परवाह नहीं कर रहा।
ترکی کا مزید کہنا ہے کہ ایران ہمارا قابل اعتماد دوست ہے اور ہم مشکل وقت میں اسے پیٹھ نہیں دکھا سکتے۔ بھارت ایرانی تیل کا ایک بڑا خریدار ہے۔ ایران کے تیل کی کل ایکسپورٹ کا 18% حصہ اکیلا بھارت خریدتا ہے۔ اس کا کہنا ہے کہ وہ امریکی فیصلے پر عمل کرنے کی کوشش کرے گا اور وہ منصوبہ بندی کر رہا ہے کہ مستقبل میں کس مارکیٹ سے تیل خریدا جائے، جبکہ امریکی وزیر خارجہ پومپیو کا کہنا ہے کہ وہ ان ممالک کو یقین دلاتے ہیں کہ سعودی عرب اور دوسرے ممالک مارکیٹ میں تیل کی کمی نہیں ہونے دیں گے، اور اس وقت کروڈ آئل کی جو قیمت $75 فی بیرل ہے وہ مستحکم رہے گی، جبکہ ایران نے ایک دفعہ پھر امریکہ کو خبردار کیا ہے کہ وہ اپنا فیصلہ واپس لے، نہیں تو نتائج کے لیے تیار رہے۔ اس کا کہنا ہے کہ وہ امریکی پابندیوں سے تنگ آ چکا ہے۔ اس کا مزید کہنا ہے کہ وہ اپنے پارٹنر ملکوں کے ساتھ مل کر اس پابندی کو توڑے گا اور وہ سٹریٹ آف ہرمز کے ذریعے دنیا کے ممالک کو تیل کی ترسیل جاری رکھے گا۔ انٹرنیشنل سطح پر ایک رپورٹ جاری کی گئی ہے جس میں کہا گیا ہے کہ مستقبل کے جنگی نقشے میں امریکہ کیا کرنے جا رہا ہے۔ اس رپورٹ میں اس کا خاکہ واضح طور پر موجود ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ امریکہ اسرائیل کو آگے رکھ کر خطے کے جغرافیے میں تبدیلیاں لانا چاہتا ہے۔ اسرائیل کے وزیر اعظم نے ٹویٹ کیا کہ اب یا کبھی نہیں، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ امریکہ اور اسرائیل دونوں ممالک ایران میں کارروائی کرنا چاہتے ہیں۔ جب سے اسرائیل کے کانوں میں یہ آواز پڑی ہے کہ امریکی صدر ایران پر پابندیاں لگا رہے ہیں اور پہلے سے داخلی مسائل کے شکار اس ملک کو مزید اقتصادی پابندیوں کا نشانہ بنانا چاہتے ہیں، اپنے ٹارگٹ کو نشانہ بنانے کی اسرائیل کی خواہش کچھ زیادہ ہی مچلنے لگی۔ اسرائیل اس حقیقت سے بخوبی آگاہ ہے کہ ایک بڑے تنازع کے ظہور کے اس زمانہ میں شرق اوسط میں امریکہ کے طویل مدتی عزائم سے خود کو الگ تھلگ نہیں رکھ سکتا۔ دوسری جانب امریکی انتظامیہ میں یہ آوازیں اٹھائی جاتی رہی ہیں کہ امریکہ کو سمندر پار اپنے عزائم کو محدود کرنا چاہیے اور علاقائی سطح پر اپنے حامیوں کو اپنی پالیسیوں کے حوالے سے آگے بڑھانا چاہیے تاکہ اس کی اپنی فورسز کو واپس بلایا جا سکے۔ امریکہ کی یہ بھی خواہش ہے کہ کسی چھوٹی طاقت کے لیے اس کا سامنا روس جیسی بڑی طاقت سے نہ ہو۔ اس کے برعکس ٹرمپ قیادت میں وہ تہران کے ساتھ مخاصمت اور تصادم کے راستے پر گامزن ہے۔ اسرائیل امریکہ کو ایران کے معاملے میں مزید آگے دھکیلنا چاہتا ہے۔ اگر تو اسرائیل خود ایران کو کمزور کرنے کے مواقع سے فائدہ نہیں اٹھاتا، جس کے نتیجے میں مزید خطرات سر اٹھا سکتے ہیں، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ امریکہ کو اس کھیل کا حصہ بنائے رکھے، اور وہ یہی کر رہا ہے۔ امریکہ نے جب ایران کے ساتھ معاہدہ ختم کرنے کا اعلان کیا تو ایران نے اس پر شدید رد عمل ظاہر نہیں کیا، کیونکہ ایسا کرنے سے یورپ نے امریکہ کے قریب ہو جانا تھا اور ایران یہ کبھی نہیں چاہے گا۔ اور پھر امریکی صدر کو ایران سے معاہدہ ختم کرنے کے فیصلے تک لانے کے سلسلے میں وزیر اعظم اسرائیل کی پرفارمنس کو کیسے نظر انداز کیا جا سکتا ہے؟ اسرائیل کا کہنا ہے کہ ایران خفیہ طور پر جوہری ہتھیاروں کی تیاری میں مصروف ہے اور اس طرح معاہدے کی پابندی نہیں کر رہا۔ اس بیان کا مقصد امریکی صدر کو ایران کے خلاف اشتعال دلانے کے سوا اور کچھ نہیں تھا، لیکن امریکہ اور اسرائیل کو اس حوالے سے آگے بڑھتے ہوئے روس سے نمٹنا ہوگا۔ اگرچہ روس کا اثر و رسوخ اتنا نہیں رہا جتنا وہ دعویٰ کرتا ہے، اس کے باوجود اس کے پاس اتنی طاقت ہے کہ ایران کے خلاف امریکہ اور اسرائیل کے عزائم کی تکمیل کے سامنے رکاوٹیں کھڑی کر سکے۔ اب صورتحال یہ ہے کہ جب بھی اسرائیل امریکہ پر ایران کے خلاف طاقت کے استعمال کے لیے زور دیتا ہے تو روس خبردار کر دیتا ہے کہ وہ ایران کو سطح زمین سے فضا میں ہدف کو نشانہ بنانے والا فضائی سسٹم فراہم کر دے گا تاکہ ان کو سبق سکھایا جا سکے۔ امریکہ کی جانب سے جوہری ڈیل سے باہر آنے کا مطلب یہ ہوا کہ دباؤ زیادہ سے زیادہ بڑھانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ سوال یہ ہے کہ کیا اسی پر اکتفا کر لیا جائے گا؟ واشنگٹن کی جانب سے ایران کو برائی کا محور ثابت کرنے کی ایک اور کوشش کا نتیجہ ایرانی قیادت میں امریکہ کے خلاف مزید شدت پیدا کر سکتا ہے، اور اس طرح دونوں ملکوں کے تعلقات کا گراف اس حد تک نیچے چلا جائے گا کہ شاید پھر کبھی بحال نہ ہو سکے۔